ख़वातीन व हज़रात, आज के इस वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये दुनिया फानी है और इसने एक दिन खत्म हो जाना है, यही इस दुनिया की हकीकत है। इंसान के मरने के बाद कब्र में उससे कुछ सवालात पूछे जाएंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मर जाएंगे लेकिन उनसे कब्र में सवालात पूछे नहीं जाएंगे। वो ऐसे 8 कौन से लोग हैं वो इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस के हवाले से भी मालूमात हासिल कर सके। कब्र में मुर्दे से सवाल और जवाब की तफसील ये है कि जब मुर्दे को उसके अजीज व कारिब कब्र में रखकर वापस जाते हैं तो उनके जूतों की आवाज वो सुनता है। उस वक्त उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं, एक को मुनकर और दूसरे को नकील कहते हैं, जो उसको बिठाकर पूछते हैं कि तेरा रब कौन है। मोमिन बंदा जवाब देता है कि मेरा रब अल्लाह ताला है। फिर उससे पूछा जाता है कि तेरा नबी कौन है। मोमिन बंदा जवाब देता है कि मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनसे ये सवालात नहीं होंगे, लेकिन वो 8 कौन से लोग हैं वो आपको बताते हैं। पहला नंबर उन लोगों का है जो शहीद हैं, जो इस्लामी मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए अपनी जान कुर्बान कर देते हैं और उसमें वो शहादत का रुतबा पाते हैं। जैसे कि इस्लाम में कहा जाता है कि शहीद मरता नहीं बल्कि वो जिंदा रहता है। दूसरा नंबर उन लोगों का है जो मर्ज़े ताउन से फौत होने वाला हो। इसी तरह तीसरा नंबर ताउन के जमाने में उनके अलावा किसी मर्ज से फौत होने वाला, जबकि वो इस पर साबिर और सवाब की उम्मीद रखने वाला हो। चौथा नंबर उन लोगों का है जो सदीक सच्चा हो, यानी बच्चे। नंबर 5 जुम्मे के दिन या रात में मरने वाला शख्स है। नंबर 6 उन लोगों का है जो हर रात सूरह मुल्क पढ़ने वाला शख्स हो, और बाज़ हजरात में इसने सूरह मुल्क के साथ सूरह सजदा को भी मिलाया है। नंबर 7वां उन लोगों का है जो अपने मर्ज में जो शख्स कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ेगा और इसी का विर्द करी रखेगा, और अगर ये फौत हो जाएगा तो इससे भी सवाल नहीं होगा। नंबर 8 वो लोग हैं, बाज़ शायरीन ने फरमाया है कि इनमें अंबिया का इजाफा किया जाएगा, इसलिए कि वो सदीक हैं, सदीक से दर्जे में बड़े हैं, उनसे भी सवाल नहीं होगा। कब्र में इंसान से ये भी सवाल किया जाएगा कि तेरा दीन क्या है। मोमिन बंदा जवाब देगा मेरा दीन इस्लाम है। बाज़ रवायात में दूसरा सवाल इस तरह से है कि तू इस आदमी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहता है। मोमिन बंदा जवाब देता है कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो फरिश्ते कहेंगे तुझे किसने बताया। वो कहेगा मैंने अल्लाह की किताबें पढ़ रखी हैं, उन पर ईमान लाया और तस्दीक की है। नाज़रीन, ये 8 लोग वो हैं जिनसे कब्र में सवाल और जवाब नहीं होगा। इन लोगों को कहा गया है, इन लोगों के हवाले से बताया गया है जिनसे कब्र में सवाल नहीं होगा, और वो सवालात भी हमने आपके साथ शेयर किए हैं जो इंसान से कब्र में पूछे जाएंगे। नाज़रीन, इस वीडियो में कमेंट करके आप अपना फीडबैक भी हमें दे सकते हैं और हमें साथ ये भी बता सकते हैं कि आने वाले वक्त में आप क्या चाहते हैं, हम किस तरह की वीडियोस आपके साथ शेयर करें, किस तरह की वीडियोस देखना आप पसंद करते हैं। अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा। यहाँ पर आपको ये भी बताएं कि वो कौन से सवालात हैं जो इंसान को जिनका कब्र में सामना करना पड़ेगा और हम उनसे पनाह मांगते हैं। पहला सवाल ये है कि जब इब्ने आदम मर जाता है तो उसकी रूह निकाल ली जाती है और उसे कब्र में रख दिया जाता है, तो उस वक्त आखिरत के सबसे पहले मरहले में होता है, क्योंकि कब्र आखिरत की मंजिलों में पहली मंजिल है। उस्मान बिन इफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि उस्मान बिन अफ़्फ़ान किसी कब्र पर खड़े हुए तो इतना रोते कि उनकी दाढ़ी भीग जाती, तो उन्हें कहा जाता आप जन्नत और जहन्नुम के जिक्र से नहीं रोते, इससे क्यों रोते हैं। तो वो फरमाते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कब्र आखिरत की मनाजिल में पहली मंजिल है, जो इससे नजात पा गया उसके लिए बाकी मनाजिल इसके लिए आसान हैं, और अगर कोई इससे ना बच सका तो उसके बाद वाली भी उसके लिए सख्त हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है कि मैंने कोई मंजर नहीं देखा मगर कब्र इससे भी ज्यादा खतरनाक और घबराहट में डालने वाली है। दूसरी चीज ये है कि उसके पास तो फरिश्ते आएंगे जिनके जिम्मे ये काम लगाया गया है कि वो उससे उसके मुतालिक पूछेंगे कि वो दुनिया में अपने रब और दीन और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक क्या ईमान रखता है। अगर तो उसने अच्छा जवाब दिया ये उसके लिए बेहतर होगा, और अगर जवाब न दे सका तो वो उसे बहुत सख्त और शदीद किस्म की मार मारेंगे। अगर तो वो अच्छे लोगों में से होगा तो फरिश्ते उसके पास चमकते हुए चेहरों के साथ आएंगे, और अगर फसादी लोगों में से हुआ तो फरिश्ते उसके पास स्याह चेहरे लेकर आएंगे, और यही वो फितना है जिसके साथ उसकी आजमाइश होगी। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान फरमाती हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहा करते थे कि ए अल्लाह, मैं सुस्ती और बुढ़ापे में तेरी पनाह में आता हूँ।
اور قرض اور گناہ سے تیری پناہ پکڑتا ہوں۔ اے اللہ، میں عذاب قبر اور آگ کے عذاب سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور قبر کے فتنہ اور عذاب قبر سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں، اور فقراء اور غنا کے شر فتنہ سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور مسیح الدجال کے فتنہ شر سے تیری پناہ پکڑتا ہوں۔ اے اللہ، میرے گناہوں کو پانی اور برف اور اولیوں سے دھو ڈال، اور میرے دل کو گناہوں سے ایسے پاک صاف کر دے جس طرح سفید کپڑا میل کچیل سے صاف کیا جاتا ہے، اور میرے گناہوں کے درمیان اس طرح دوری پیدا کر دے جس طرح تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ڈالی ہے۔ تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ فرشتے پوچھیں گے، جو احادیث کے ذریعے بیان کیا گیا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک انصاری صحابی کے جنازے میں شرکت کے لیے گئے، تو جب ہم قبر کے پاس پہنچے تو ابھی قبر کھودی نہیں گئی تھی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ گئے، اور ہم بھی ان کے ارد گرد اس طرح بیٹھ گئے کہ ہمارے سروں پر پرندے منڈلا رہے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی جس سے وہ زمین کو کرید رہے تھے، تو انہوں نے اپنے سر کو اٹھایا اور فرمانے لگے، اور 2 یا 3 دفعہ یہ کہا کہ عذاب قبر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرو۔ پھر فرمانے لگے، جب مومن شخص دنیا سے رخصت ہو کر آخرت کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو آسمان سے روشن چہروں والے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، گویا کہ ان کے چہرے سورج ہوں، تو اس کے پاس حد نظر تک بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے پاس جنت کے کفنوں میں سے کفن اور جنت کی خوشبوؤں میں سے ایک خوشبو ہوتی ہے، تو موت کا فرشتہ آ کر اس کے سر کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اچھی اور نیک روح، اپنے رب کی مغفرت اور بخشش اور رضا کی طرف نکل چل، تو وہ اس طرح بہ نکلتی ہے جس طرح کے مشکیزے میں سے پانی سے قطرہ بہتا ہے، تو جب اسے پکڑتے ہیں تو اسے لمحہ بھر بھی اپنے ہاتھوں میں نہیں رکھتے، اور فوراً اسے اس کفن اور خوشبو میں کر لیتے ہیں، تو اس سے ایسے کستوری کی خوشبو آنا شروع ہو جاتی ہے جو کہ زمین پر سب سے اچھی پائی جاتی ہو، تو اسے لے کر اوپر چلے جاتے ہیں، اور جس فرشتے کے پاس سے بھی گزرتے ہیں وہ کہتا ہے، یہ کس کی اتنی اچھی روح ہے؟ تو انہیں جواب میں نام بتایا جاتا ہے جس سے وہ دنیا میں سب سے اچھے نام کے ساتھ پکارا جاتا تھا کہ فلاں بن فلاں ہے، حتیٰ کہ اسے آسمانی دنیا پر لے جاتے ہی اسے کھلوایا جاتا ہے تو کھول دیا جاتا ہے، تو ہر آسمان پر اس کا استقبال کرنے والے دوسرے آسمان تک لے جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ 7ویں آسمان تک لے جایا جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، موت اور روح کی حقیقت کیا ہے؟ موت ایک اٹل حقیقت ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، لیکن ہر شخص کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ موت کیا ہے؟ موت وہ زندہ حقیقت ہے جو ہمارے ہر طرف موجود ہے، وہ ہمارے دائیں بھی ہے اور بائیں بھی، اور اوپر بھی ہے نیچے بھی، وہ جو ہر جگہ موجود ہے، صحرا کی ویرانیوں میں، شہر کی محفلوں میں، سمندر کی تلاطم خیز موجوں میں بھی، اور خشکی کے سناٹوں میں بھی۔ موت تو ہر شخص کا تعاقب کر رہی ہے، ذکی اور عالم کا بھی، غبی اور جاہل کا بھی، صاحب ثروت کا بھی، مفلس اور کلاس کا بھی، موحد اور مسلم کا بھی، مشرک اور کافر کا بھی، اور نہ فرعون جیسے متکبر کو چھوڑتی ہے، نہ موسیٰ جیسے کلیم اللہ اور ایوب جیسے صابر کو، نہ نمرود جیسے سرکش کو معاف کرتی ہے، نہ ابراہیم جیسے خلیل اللہ اور اسماعیل جیسے ذبی اللہ کو۔ اس کی نظر میں ارسطو اور افلاطون جیسے حکیم اور ابو جہل اور ابو لہب جیسے نادان برابر ہیں۔ اس سے نہ ابو بکر اور عمر محفوظ رہے، نہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفوظ رہے۔ ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ قرآن میں بھی لکھا ہے کہ موت کے بعد ہی انسان کی حقیقی زندگی شروع ہوگی۔ دنیا ایک فانی زندگی ہے جہاں پر انسان رہے گا اور جس کے بدلے میں اسے حقیقی زندگی میں اجر و ثواب ملے گا۔ اگر انسان دنیا میں اچھے طریقے سے رہے گا تو اس کے مطابق اسے اجر و ثواب دیا جائے گا، اور اگر یہاں پر وہ گناہ کرے گا، اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی کرے گا، تو اس کے لیے سخت عذاب ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو موت کے حوالے سے بھی بتایا ہے، قبر کے حوالے سے بتایا ہے کہ قبر میں کون سے سوالات ہیں جو انسان سے کیے جائیں گے، اور کون سے 8 لوگ ایسے ہیں جن سے سوالات نہیں کیے جائیں گے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، کیونکہ اس ویڈیو میں ہم نے وہ چیزیں بتائی ہیں جن سے آپ کے دوستوں اور آپ کے علم میں یقیناً اضافہ ہوا ہوگا۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل، اور ساتھ ہی نیچے کامنٹ کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دیجیے کہ یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اس بارے میں آپ نے کیا سن رکھا ہے، آپ کی جو تعلیمات ہیں وہ بھی آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں
हैं, आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हम आपके साथ बात करें, जिसके बारे में आप तालीमात हासिल करना चाहते हैं। इसी के साथ आपको बताएं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस के हवाले से भी मालूमात हासिल कर सकें।